गए थे। इस महफिल मुशायरा में इंतहाई अहम लोग तशरीफ फरमा है। जिला के जनाब अब्बास फारूकी, जनाब आफ्ताब फारूकी तशरीफ फरमा है, कईम बर्नी है, हामिद अली खान है, जनाब बेशुमार अफराद बैठे हुए, इंतहाई साहिबान इल्म फारूक गर्की साहब मौजूद हैं। सबको हम खुशामदीद कहते हैं। और इस मौके पे एक ऐसे शायर को दावत दे रहा हूँ जो सिर्फ शायर है, और शायरी जमालियात का नाम है। जमालियात से आगे जो कुछ है या तो नारा है या नजरिया है, शायरी है। मैं शायर नफ्सियात, शायर जमालियात इस्तकबाल कीजिए जनाब रौनक साहब। शायरी का लुत्फ आ जाएगा, समाज फरमाइए तालियों की धूम में जनाब रौनक साहब। मैं इस खूबसूरत महफिल में हल्का अरबाब तकलीफ के रूहनुमा जनाब तालिब जमील साहब को अपने दिल की गहराइयों से मुबारकबाद पेश करता हूँ। तालिब जमील साहब की शख्सियत और उनके औसाफ किसी से पोशीदा नहीं है। वो बिला शक व शुभ इस शहर में अदब के फरोग के लिए और शायरी को परवान करने के लिए जो खिदमत अंजाम दे रहे हैं वो लायक तहसीन की है और लायक। इसके साथ ही मैं वक्त ज्यादा हो जाए एक कथा पेश करता हूँ जो जनाब महफिल में पेश करता हूँ तालिब जमील साहब के हवाले से। तो आज थोड़ा ज्यादा अच्छा लगेगा। तालिब भाई की नजर है जो शेर कि किसी बादल के टुकड़े का बयां मालूम होती है, किसी बादल के टुकड़े का बयां मालूम होती है, तुम्हारी धूप मुझको साहिबा मालूम होती है। किसी बादल के टुकड़े का बयां मालूम होती है, तुम्हारी धूप मुझको साहिबा मालूम होती है। और तुम्हारी नरमियां जब गीत गाती है मोहब्बत की, तुम्हारी नरमियां जब गीत गाती है मोहब्बत के, तो फिर उर्दू जबां मालूम है। तुम्हारी नरमियां जब गीत गाती है मोहब्बत के, तो फिर उर्दू जबां मालूम है। हमारे दिल की वीरानी से पहले, हमारे दिल की वीरानी से पहले लहू था आंख में पानी से पहले। हमारे दिल की वीरानी से पहले लहू था आंख में पानी से पहले। तो तुम्हारा नाम लिखकर मैं अपना नाम, तुम्हारा नाम लिखकर नाम अपना, हमारे दिल की वीरानी से पहले लहू था आंख में पानी से पहले। और तुम्हारा नाम लिखकर नाम अपना मैं लिख लेता था आसानी से पहले। तुम्हारा नाम लिखकर नाम अपना मैं लिख लेता था आसानी से पहले। कली दिल की, मेरे दिल की कली खिलती थी रौनक, मेरे दिल की कली खिलती थी रौनक, गली में रात की रानी से गली में रात की रानी से पहले। और शेर पेश करता हूँ, एक शेर है जो पेश करता हूँ। दादा भी यही बैठ कर
کہ نغمہ مرثیہ خانی میں دی، نغمہ مرثیہ خانی میں دی، کون سنتا ہے کہانی میں، نغمہ مرثیہ خانی میں دی، کون سنتا ہے کہانی میں دی، اور نغمہ مرثیہ خانی میں دی، کون سنتا ہے کہانی میں دی۔ اور غزل پیش کرتا ہوں، یاد کیا رہا سوتے سوتے سے مجھے روز جگا دیتا ہے، سوتے سوتے سے مجھے روز جگا دیتا ہے، کیسی نیندیں میری آنکھوں کو خدا دیتا ہے، سوتے سوتے سے مجھے روز جگا دیتا ہے، کیسی نیندیں میری آنکھوں کو خدا دیتا ہے، اور کون ہے وہ جو اندھیرے میں چراغوں کی طرح، کون ہے وہ جو اندھیرے میں چراغوں کی طرح، میں جو بجھتا ہوں تو پھر مجھ کو جلا دیتا ہے، کون ہے وہ جو اندھیرے میں چراغوں کی طرح، کون ہے وہ، کون ہے وہ جو اندھیرے میں چراغوں کی طرح، میں جو بجھتا ہوں تو پھر مجھ کو جلا دیتا ہے، اور وہ کبھی خواب بناتا ہے میری آنکھوں میں، وہ کبھی خواب بناتا ہے میری آنکھوں میں، اور کبھی خواب کو تعبیر بنا دیتا ہے، وہ کبھی خواب بناتا ہے میری آنکھوں میں، اور کبھی خواب کو تعبیر بنا دیتا ہے، اور پہلے وہ خواب دکھاتا ہے رفاقت کے مجھے، پہلے وہ خواب دکھاتا ہے رفاقت کے مجھے، بعد میں ہجر کی دیوار اٹھا دیتا ہے، پہلے وہ خواب دکھاتا ہے رفاقت کے مجھے، پہلے وہ خواب دکھاتا ہے رفاقت کے مجھے، بعد میں ہجر کی دیوار اٹھا دیتا ہے، اور یہ محبت کا خشبو ہے جو نظر ملتے ہی، یہ محبت کا خشبو ہے جو نظر ملتے ہی مجھے حیرت سے آئینہ بنا دیتا ہے، یہ محبت کا خشبو ہے جو نظر ملتے ہی مجھے حیرت سے آئینہ بنا دیتا ہے، اور جب بھی آتا ہے مجھے شام ڈھلے اس کا خیال، جب بھی آتا ہے مجھے شام ڈھلے اس کا خیال، پھول ہی پھول میرے دل میں کھلا دیتا ہے، جب بھی آتا ہے مجھے شام ڈھلے اس کا خیال، پھول ہی پھول میرے دل میں کھلا دیتا ہے، اور دو دلوں کو جو محبت سے ملاتا ہے وہی، دو دلوں کو جو محبت سے ملاتا ہے وہی، اسے تتلی مجھے جگنوں کی تبا دیتا ہے، دو دلوں کو جو محبت سے ملاتا ہے وہی، اسے تتلی مجھے جگنوں کی تبا دیتا ہے، اور مدتوں بعد جو ملتا ہے وہ مجھ سے رونق، مدتوں بعد جو ملتا ہے وہ مجھ سے رونق، اپنے دیدار کی توقیر بڑھا دیتا ہے، مدتوں بعد جو ملتا ہے وہ مجھ سے رونق، اپنے دیدار کی توقیر بڑھا دیتا ہے، سوتے سوتے سے مجھے روز جگا دیتا ہے، کیسی نیندیں میری آنکھوں کو خدا دیتا ہے۔